जहन्नम के अंदर जिनको अल्लाह ने फेंकना होगा, सबको फेंक कर अल्लाह फरमाएंगे हल मिन मजीद, क्या और भी चाहिए? हलिम तलाती, क्या तू भर गई है? व तक़ूलु हल मिन मजीद, वो अपने रब से कहेगी या अल्लाह मुझे तो और भी चाहिए। तकादु तमय्यदु मिनल गैज़, इतनी वो सख्त आग है जैसे वो गुस्से से फट जाएगी, गुस्से से वो फट जाएगी। वजीअ यौमइज़िन बिजहन्नम, जहन्नम को लाया जाएगा। किस तरह लाया जाएगा? हदीस में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसको 70,000 लुगामें पहनाई जाएंगी। 70,000 संगल और लुगामें डाल के हर लुगाम के ऊपर, हर संगल के ऊपर 70,000 फरिश्ता होगा। 70,000 फरिश्ता हर लुगाम पर है। वजीअ यौमइज़िन बिजहन्नम, फिर उस जहन्नम को जब लाया जाएगा तो फिर भी वो ऐसे उनसे छूट रही होगी जैसे दुनिया में तुम किसी घोड़े को पकड़ते हो, घोड़ा कभी इधर को खींचता है कभी इधर को खींचता है, वो छूट रही होगी और वो बुला रही होगी। ये जहन्नम के अंदाज है और जहन्नम की ये सख्ती है। इससे अल्लाह पाक फरमाते हैं मेरे बंदे मुझसे हमेशा अपनी दुआओं में ये दुआ रखते हैं, मेरे बंदे हमेशा अपनी दुआओं में ये दुआ रखते हैं रब्बना स्रिफ अन्ना अज़ाब जहन्नम। आप भी कह देना रब्बना, और नहीं पढ़ना नहीं आता तो आप आमीन नहीं कह दें। और इस दुआ को याद करना है आपने। आज का सबक ये है, मैंने सिर्फ आपको ये लहलहा के कुरान ही सिर्फ सुनाना नहीं है, इसको हमने याद करना है और आहिस्ता आहिस्ता करके हम जो सुने इस पर हमने अमल करना है, मैंने भी और आपने भी। अल्लाह हम सबको अमल नसीब फरमाए। भाइयों असल बात ये है, ये सुनने सुनाने की बातें तो उम्र बीत गई तो किया तो कुछ नहीं, कुछ कर लें। अल्लाह हम सबको नसीब फरमा दे। मेरे बंदे मुझसे कहते हैं रब्बना स्रिफ अन्ना अज़ाब जहन्नम, ऐ हमारे रब हमसे जहन्नम के अजाब को फेर ले। इन्नहा साअत मुस्तक़र्रन व मुक़ामा, वो चिमटने वाला अजाब है, चिमटने वाला अजाब है। इस लफ्ज़ पर भी तो गौर करें ना। एक है आग के इंसान हाथ लग जाए और हाथ छूट जाए तो जान छूट जाती है, या बिजली को हाथ लग जाए तो हाथ छूट जाए जान छूट जाती है ना, लेकिन उसकी तकलीफ उसकी भी रहती है। लेकिन कोयला जम ही साथ जाए, चिमट ही साथ जाए तो उसका हालत क्या होती है? उसकी हालत इन्नहा काना गरामा, चिमटने वाला अज़ाब है। इन्नहा साअत मुस्तक़र्रन व मुक़ामा, वो बहुत बुरा ठिकाना है रहने का और खड़ा होने का। तो ये मेरे भाइयों एक तो हमारी ये दुआ है, ये याद करनी। और आज का एक सबक ये है और एक सबक और है, एक सबक और। अगली सिफत, 4 सिफतें सुन ली हमने, याद भी हैं या नहीं? अल्लाह अपने बंदों की जो सिफतें बयान करते हैं वो 4 अब तक हमने पिछले जुमे और इस जुमे में बयान की हैं। एक ये कि ज़मीन पर आजिज़ी से चलते हैं, गुरूर से नहीं चलते। दूसरी ये कि वो अपनी ज़ुबान को बुरा इस्तेमाल नहीं करते। तीसरी ये कि रात को तहज्जुद भी पढ़ते हैं। और चौथी ये कि वो अपने रब से फिर ये दुआ कर रहे होते हैं या अल्लाह हमें जहन्नम के अजाब से महफूज फरमा ले। अल्लाह पाक हम सबको जहन्नम के अजाब से महफूज फरमा ले। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो बंदा अपने रब से 3 मरतबा सवाल करता है ना या अल्लाह मुझे जहन्नम से बचा ले, जहन्नम भी बोल उठती है कि या अल्लाह इसको मुझसे दूर कर दे। और जो बंदा अपने रब से 3 मरतबा जन्नत का सवाल करता है अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका जन्नतल फिरदौस, अल्लाह हम तुझसे जन्नत का सवाल करते हैं। 3 बार अपने रब से जब इंसान मांगता है ना तो जन्नत कहती है या अल्लाह मुझे इसके नसीब में कर दे। अल्लाह अकबर। तो आज का एक अगला सबक और आखिरी सबक, बल्कि टाइम ख़त्म हुआ चाहता है, मैं इंशाल्लाह अपने वादे को पूरा करता हूँ। हम यहाँ इसको वाइंड अप करते हैं, रोकते हैं और इस सबक को हम आगे शुरू करेंगे। इसी बात को हम जो है वो कंक्लूड कर लेते हैं और समझ लेते हैं और सीख लेते हैं। और हमारा खुतबा इंशाल्लाह अभी इसी अपने जो हमने टाइम मुकर्रर किया है इसके मुताबिक ही ख़त्म हुआ करेगा। तो मेरे भाइयों साथियों दोस्तों ये दुआ किया करें अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाह हमें जहन्नम से बचा ले। ये दुआ अल्लाहुम्मा अजिरनी
من النار، اے اللہ ہمیں جہنم سے بچا۔ جب آپ اکیلے دعا مانگیں گے تو وہ ہوگا اجرنی، جب آپ اکٹھے دعا کو کر رہے ہوتے ہیں اللہم اجرنا من النار، اللہم انا نسألک جنت الفردوس، یہ دعا بھی یاد کریں نا، ان الفاظ کے ساتھ یاد کریں۔ وہ الفاظ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھے ہیں نا، اس سے اونچا اور اس سے خوبصورت اور اس سے خوبصورت جملہ کوئی اور نہیں ہو سکتا۔ اس لحاظ سے جو دعائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہیں نا وہ پڑھیں۔ ایسے ہی جو درود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا نا، جو درود کے الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا نا، وہ الفاظ پڑھیں، اللہ کو وہ پسند ہیں جو نبی پاک کے زبان پاک سے نکلے ہیں نا۔ اللہ کو یہ نبی پاک سے اللہ کی محبت ہے، اللہ کی محبت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہ ان کے منہ مبارک سے جو الفاظ نکلے ہیں وہی سب سے سونے ہیں۔ اگر درود کے الفاظ خود ہی بنانے ہوتے نا تو صحابہ خود بنا لیتے، ایسا نہیں ہوا۔ جب اللہ پاک نے حکم دیا نا کہ اے ایمان والو، اللہ اور فرشتے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، تم بھی درود بھیجو، تو صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں ہمارے اللہ نے کہا ہے کہ ہم آپ پر درود پڑھیں، تو کیف نصلی علیک، آپ ہمیں سکھا دینا کہ ہم کیسے پڑھیں۔ حالانکہ خود بنانا ہوتا نا تو وہ صحابہ سارے عربی بولنے والے تھے تو وہ بنا ہی سکتے تھے نا، لیکن ایسا نہیں انہوں نے کیا۔ آ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آ کے عرض کیا، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہمیں درود کے الفاظ سکھا دیں۔ تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نماز میں ہم درود پڑھتے ہیں نا، درود ابراہیمی، یہ الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے۔ اور اگر آپ مختصر پڑھنا چاہیں تو اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، یہ الگ سے اتنا سنن ترمذی میں حدیث میں اتنا درود بھی ثابت ہے، اتنا بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ ایسے ہی جو میں بات عرض کر رہا ہوں کہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا پڑھی نا، اللہم انی اسألک جنت الفردوس، یہ الفاظ خوبصورت الفاظ، اور اللہم اجرنا من النار، یا آپ وقنا من عذاب النار، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، یہ دعا پڑھ لیں، جہنم سے بچاؤ کی یہ دعا پڑھ لیں۔ یہ تو سب کو آتی ہے نا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، اے اللہ ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما اور ہمیں جہنم کی آگ سے بچا، یہ ہے اس کا معنی۔ اور ایک یہ دعا جو ہے وہ سورۃ الفرقان اور آیت نمبر 65 جو ہے نا، یہ دعا یہ آج کا سبق ہے۔ آنے والے جمعے تک یہ نا سارے بھائی کوشش کریں کہ اس دعا کو آپ ان لفظوں میں یاد کر لیں، جو اللہ پاک کہتے ہیں میرے بندے مجھے یہ کہتے ہیں، تو ہم بھی کہہ دینا، ہے نا، یہ بات ہے نا، اللہ پاک جو فرما رہے ہیں میرے بندے مجھ سے یہ کہتے ہیں، تو ہم بھی اللہ کے بندے بن کے وہی لفظ اللہ کے سامنے بول دیں تو اپنا ہمارا رب خوش ہو جائے گا کہ میرا بندہ مجھ سے وہی لفظ کہہ رہا ہے جو میں نے کہا تھا۔ ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها كان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين۔ خطبہ شروع ہونے سے پہلے گزارش پھر کروں گا کہ ماشاءاللہ بھائی جو ہے وہ آپ آہستہ اس حدیث کو اچھے سے سمجھ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ آپ جمعہ شروع ہونے سے پہلے تشریف لا رہے ہیں، اور جو لائے ہیں انہوں نے خوب ثواب کمایا ہے، جو لیٹ آئے ہیں وہ اتنے بڑے ثواب سے محروم رہ گئے۔ میں بار بار آپ کو حدیث سنا رہا ہوں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد صحیح سند سے ہے کہ آپ وسلم نے فرمایا جو شخص اچھے طریقے سے غسل کرتا ہے اور جلدی مسجد میں آتا ہے اور امام کے قریب ہو کر بیٹھتا ہے اور پیدل چل کے آتا ہے اور غور سے سنتا ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو ہر قدم کے بدلے 1 سال کے روزے اور 1 سال کے قیام کا اجر عطا فرماتے ہیں۔